अस्सलामुअलैकुम। अगर आप उस सरतान से ताल्लुक़ रखते हैं तो 24 जुलाई से 28 जुलाई के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में जज्बाती तब्दीलियों, नए मौक़े और अहम फैसलों का पैगाम लेकर आ सकते हैं। क्या आपकी किस्मत में कोई खुशखबरी लिखी है? क्या मोहब्बत, करियर या माली मामलात में कोई नया दरवाज़ा खुलने वाला है, या फिर सितारे आपको किसी ऐसे राज से आगाह कर रहे हैं जो आपके मुस्तकबिल को बेहतर बना सकता है? इस दौरान सितारों की हरकत बुर्ज सरतान वालों के लिए जज्बाती मजबूती, खानदानी मामलात में बेहतरी, कामयाबी के लिए नए रास्ते और जिंदगी में मुस्बत तब्दीलियों के इशारे दे रही है। अगर आप सब्र और समझदारी के साथ आगे बढ़ेंगे तो ये दिन आपके लिए खास साबित हो सकते हैं, क्योंकि 24 जुलाई से 28 जुलाई तक सरतान के लिए ऐसे अहम पैगामात सामने आ रहे हैं जो आपकी जिंदगी के कई पहलू पर असर डाल सकते हैं। तो खुश आमदीद आप सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहां हम रोजाना आपके लिए सितारों की चाल, सितारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, खानदानी जिंदगी, शख्सियत और हर बुझ की मुकम्मल तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आप अपने बुझ की हर नई हफ्तावार माहाना वीडियो सबसे पहले हासिल कर सके। तो आइए जानते हैं कि 24 जुलाई से 28 जुलाई के दौरान बुध सरतान के लिए कायनात क्या खास पैगामात, कौन से नए मौके और कौन से हैरानकुन तब्दीलियां लेकर आ रही है। 24 जुलाई से 28 जुलाई के दौरान बुध सरतान अफराद के लिए सितारों की पोजीशन जज्बाती मजबूती, अंदरूनी तब्दीली, खानदानी मामलात में बेहतरी और मुस्तकबिल के अहम फैसलों की तरफ इशारा कर रही है। इस दौरान आपको अपने एहसासात और अपनी तरजीहात को बेहतर अंदाज में समझने का मौका मिल सकता है। चांद जो बुध सरतान का हाकिम सितारा आपके जज्बात, एहसासात और घर के मामलात पर असर अंदाज हो रहा है। इस वक्त आपकी वजदान की ताकत मजबूत हो सकती है और आप अपने दिल की आवाज़ को बेहतर समझ सकते हैं। मरकरी गुफ्तगू, सोच और फैसलों के मामलात में अहम किरदार अदा कर रहा है। खानदान, करियर या रिश्तों से मुतल्लिक अहम बातचीत में समझदारी से काम लेना फ़ायदेमंद होगा। ज़ोहरा मोहब्बत, ताल्लुकात और माली मामलात में नरमी और बेहतरी के इम्कानात पैदा कर रहे हैं। तो रिश्तों में मोहब्बत और बाहिमी समझ बढ़ सकती है। मरीख आपके अंदर हिम्मत, तवानाई और अपने मकासद के लिए जदोजहद करने का जज्बा पैदा कर सकता है। अगर आप किसी मंसूबे पर काम कर रहे हैं तो मुस्तकिल मजाजी कामयाबी की तरफ ले जा सकते हैं। मश्तरी तरक्की, खुशी, किस्मती और नए मौके की अलामत है। ये वक्त सीखने, आगे बढ़ने और मुस्तकबिल के लिए बेहतर फैसला करने की तरफ इशारा दे रहा है। ज़ाहिर आपको सब्र, जिम्मेदारी और हकीकत पसंदाना सोच का सबक दे रहा है। बड़े फैसले जल्दबाजी के बजाय सोच समझ कर करना बेहतर होगा। मजमूई तौर पर 24 जुलाई से 28 जुलाई तक सितारों की पोजीशन बुध सरतान अफराद के लिए जज्बाती तवाज़ुन, तरक्की के नए रास्तों, बेहतर ताल्लुकात और जिंदगी में मस्बत तब्दीलियों का पैगाम दे रही है। मेहनत, सब्र और अल्लाह ताला पर भरोसे के साथ ये वक्त आपके लिए फायदा मंद साबित हो। 24 जुलाई से 28 जुलाई के दौरान बुध सरतान अफराद के लिए मोहब्बत और रिश्तों में जज्बाती गहराई, एतमाद और ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए इम्कानात मौजूद हैं। ये वक्त अपने दिल की बात समझने और अपने खास रिश्तों को मजीद अहमियत देने का है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो इसके हफ्ते अपने साथी के जज्बात को समझने की कोशिश करें। कभी कभी खामोशी भी गलतफहमी पैदा कर देती है, इसलिए खुलकर बात करना और एक दूसरे को वक्त देना आपके रिश्ते को मजीद मजबूत बना सकता है। अगर आप सिंगल हैं तो किसी खास शख्सियत से मुलाकात या किसी पुराने राब्ते के दोबारा करीब आने के इम्कानात मौजूद हैं। आपके साथ तबीयत और खलूस किसी को आपकी तरफ मुतवज्जा कर सकते हैं, लेकिन रिश्ते आगे बढ़ाने से पहले सामने वाले को अच्छी तरह जानने की कोशिश करें। शादीशुदा अफराद के लिए ये वक्त मोहब्बत, तावन और घर के सुकून को बढ़ाने का है। शरीक हयात के साथ छोटी छोटी खुशियाँ बांटना और एक दूसरे की बात सुनना रिश्ते में मजबूती पैदा करेगा। अगर किसी करीबी इंसान से नाराजगी या फासले की कैफियत चल रही है तो इस हफ्ते सिला और बेहतरी के रास्ते खुल सकते हैं। एक नरम गुफ्तगू और खलूस भरा रवैया ताल्लुकात को दोबारा बेहतर बना सकते हैं। बुध सरतान अफराद मोहब्बत में बहुत वफादार और जज्बाती होते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि अपने जज्बात के साथ अपनी खुशी और ज़हनी सुकून को भी अहमियत दें। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि सच्ची मोहब्बत सिर्फ एहसास का नाम नहीं बल्कि एतमाद, इज्जत, वफादारी और एक दूसरे का साथ देने का वादा है। अगर आप मोहब्बत में सब्र और समझदारी से काम लेंगे तो 24 जुलाई से 28 जुलाई के दौरान रिश्तों में सुकून, खुशी और मजबूती महसूस कर सकते हैं। 24 जुलाई से 28 जुलाई के दौरान बुध सरतान अफराद के लिए माली मामलात में बेहतरी, नए मौके और मुस्तकबिल को मजबूत बनाने के इशारे नजर आ रहे हैं। ये वक्त अपनी मेहनत, समझदारी और बेहतर मनसूबाबंदी के जरिए तरक्की हासिल करने का। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इस हफ्ते आपकी जिम्मेदारी और मेहनत नुमायां हो सकती है। किसी अहम काम, नए मनसूबे या इजाफी जिम्मेदारी के जरिए आपको अपनी सलाहियत साबित करने का मौका मिल सकता है। अपने काम में मुस्तकिल मिजाजी बरकरार रखें। अगर आप नई मुलाजमत की तलाश में हैं तो कोशिश जारी रखें, क्योंकि किसी राब्ते या नए मौके के जरिए बेहतर रास्ता सामने आ सकता है। खुद एतमादी के साथ अपने कदम आगे बढ़ाएं। कारोबार करने वाले अफराद के लिए वक्त मनसूबाबंदी, नए ताल्लुकात बनाने और कारोबारी फैसलों में एहतियात का है। अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो मुकम्मल तहकीक और सोच समझ के बाद कदम उठाएं। माली सूरत हाल में बेहतरी के इम्कानात मौजूद हैं। आमदनी के लिए दरवाजे के नए जराए पैदा हो सकते हैं या किसी माली मसले का हल निकल सकता है।
تاہم جذباتی ہو کر خرچ کرنے سے بچیں اور اپنی ضروریات کے مطابق بجٹ بنائیں۔ اگر آپ سرمایہ کاری کسی بڑے مالی فیصلے کا سوچ رہے ہیں تو جلد بازی نہ کریں، صحیح معلومات حاصل کر کے اور مستقبل کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ بدھ سرطان افراد کے لیے یہ وقت صرف پیسے کمانے کا نہیں بلکہ مالی استحکام بنانے کا بھی ہے۔ اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنائیں اور نئے مواقع کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ کامیابی صرف قسمت سے نہیں بلکہ محنت، صبر اور صحیح فیصلوں سے حاصل ہوتی ہے۔ اگر آپ سمجھداری سے آگے بڑھیں گے تو 24 جولائی سے 28 جولائی کے دوران کیریئر میں ترقی، مالی بہتری اور کامیابی کے نئے راستے بن سکتے ہیں۔ 24 جولائی سے 28 جولائی کے دوران بدھ سرطان افراد کے لیے خاندانی معاملات میں جذباتی سمجھداری، صبر اور محبت کے ساتھ مسائل کو حل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ چونکہ بدھ سرطان خاندان اور اپنوں کو بہت اہمیت دیتا ہے، اس لیے اس ہفتے گھر کے معاملات آپ کی توجہ کا مرکز بن سکتے ہیں۔ والدین اور بزرگوں کے ساتھ تعلقات میں بہتری لانے کا وقت ہے۔ اگر کسی بات پر غلط فہمی یا فاصلے پیدا ہوئے تھے تو نرم لہجہ اور احترام کے ساتھ گفتگو کرنے سے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ بھائی بہنوں یا قریبی رشتہ داروں کے ساتھ کسی گھریلو یا مالی معاملے پر اختلاف پیدا ہو سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ جذبات میں آ کر کوئی سخت فیصلہ نہ کریں بلکہ سکون سے مسئلے کا حل تلاش کریں۔ اگر گھر میں کافی عرصے سے کوئی پرانی ناراضگی چل رہی ہے تو اس ہفتے صلح کے امکانات بڑھ سکتے ہیں۔ آپ کی محبت بڑی کوشش رشتوں میں دوبارہ قربت پیدا کر سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے ضروری ہوگا کہ شریک حیات کے جذبات کو سمجھے۔ کبھی کبھی چھوٹی باتیں دل پر اثر ڈال دیتی ہیں، اس لیے کھل کر بات کرنا اور ایک دوسرے کو وقت دینا رشتے میں سکون پیدا کرے۔ اگر آپ کے بچے ہیں تو ان کی ضروریات، تعلیم اور جذبات پر خاص توجہ دیں۔ آپ کی حوصلہ افزائی ان کے اعتماد کو مضبوط کر سکتی ہے۔ گھر کے اخراجات یا ذمہ داریوں کے حوالے سے کچھ دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، لیکن مل کر منصوبہ بندی کرنے سے معاملات آسان ہو جائیں گے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ خاندان کی اصل طاقت محبت، برداشت، معافی اور ایک دوسرے کا ساتھ دینے میں ہے۔ اگر آپ غصے کے بجائے حکمت سے کام لیں گے تو 24 جولائی سے 28 جولائی کے دوران گھر کے مسائل کم ہو سکتے ہیں اور خاندانی ماحول میں سکون، خوشی اور محبت بڑھے۔ 24 جولائی سے 28 جولائی کے دوران بدھ سرطان افراد کے سفر کے معاملات میں نئے تجربات، خوشی اور ذہنی سکون کے امکانات نظر آ رہے ہیں۔ یہ وقت اپنی روزمرہ کی مصروفیات سے کچھ وقت نکال کر نئی جگہوں کو دریافت کرنے اور خود کو تازہ توانائی دینے کا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی فیملی ٹرپ یا تفریحی سفر کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو یہ سفر آپ کے لیے خوبصورت یادیں اور اپنوں کے ساتھ مضبوط تعلقات لے کر آ سکتا ہے۔ خاص طور پر خاندان کے ساتھ وقت گزارنا آپ کے دل کو سکون دے سکتا ہے۔ اگر آپ کاروبار یا کام کے سلسلے میں سفر کرنے والے ہیں تو یہ سفر نئے رابطے اور فائدہ مند مواقع پیدا کر سکتا ہے۔ کسی اہم ملاقات یا نئے شخص سے تعلق مستقبل میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ بیرون شہر یا بیرون ملک سفر کا ارادہ رکھنے والے افراد کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ تمام کاغذات، ضروری سامان اور سفر کی تیاری پہلے سے مکمل رکھیں تاکہ کسی پریشانی سے بچا جا سکے۔ سرطان افراد چونکہ جذباتی اور یادوں کو اہمیت دینے والے ہوتے ہیں، اس لیے سفر کے دوران خوبصورت لمحات کو محسوس کریں اور اپنی ذہنی سکون کو ترجیح دیں۔ اگر آپ کافی عرصے سے کسی سفر کا انتظار کر رہے تھے تو حالات آہستہ آہستہ بہتر ہوتے نظر آ سکتے ہیں۔ یہ سفر آپ کے لیے صرف جگہ کی تبدیلی نہیں بلکہ نئی سوچ اور نئی امید کا ذریعہ بھی بن سکتے ہیں۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہر سفر انسان کو نئے تجربات، نئی خوشیوں اور زندگی کو ایک نئے انداز سے دیکھنے کا موقع دیتا ہے۔ اگر آپ کو 24 جولائی سے 28 جولائی کے دوران سفر کا موقع ملے تو اسے مثبت سوچ اور مکمل تیاری کے ساتھ قبول کریں۔ بدھ سرطان کی شخصیت محبت، جذبات، خیال رکھنے، وفاداری اور گہری سوچ کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ یہ لوگ دل کے بہت نرم، حساس اور اپنے رشتوں کو سب سے زیادہ اہمیت دینے والے ہوتے ہیں۔ بدھ سرطان افراد اپنے خاندان اور قریبی لوگوں کے لیے بہت مخلص ہوتے ہیں۔ ان کے لیے گھر، محبت اور اپنوں کا سکون زندگی کی بڑی ترجیحات میں شامل ہوتا ہے۔ یہ مشکل وقت میں اپنے عزیزوں کا ساتھ دینے سے پیچھے نہیں ہٹتے۔ یہ لوگ بہت حساس طبیعت رکھتے ہیں اور دوسروں کی جذبات کو جلد سمجھ لیتے ہیں۔ ان کے اندر دوسروں کی تکلیف محسوس کرنے اور مدد کرنے کی خاص صلاحیت ہوتی ہے۔ بدھ سرطان افراد کی یادداشت بہت مضبوط ہوتی ہے۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں، خوبصورت لمحات اور لوگوں کے رویے کو دل میں محفوظ رکھتے ہیں۔ محبت کے معاملے میں یہ لوگ بہت وفادار اور سنجیدہ ہوتے ہیں۔ جب کسی کو اپنا مان لیں تو پوری ایمانداری اور خلوص کے ساتھ اس رشتے کو نبھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کی ایک خاص خوبی ہے کہ وہ خاموشی سے بہت کچھ برداشت کر لیتے ہیں اور اپنے مسائل دوسروں پر ظاہر نہیں کرتے، لیکن کبھی کبھی زیادہ سوچ اور جذبات کو دل میں رکھنے کی وجہ سے خود کو پریشان بھی کر سکتے ہیں۔ بدھ سرطان افراد تخلیقی سوچ رکھنے والے ہوتے ہیں۔ انہیں خوبصورتی، فن، گھر کو بہتر بنانے اور نئی چیزیں سیکھنے میں دلچسپی ہوتی ہے۔ اگر یہ لوگ اپنی حساس طبیعت کے ساتھ خود اعتمادی اور مثبت سوچ کو مضبوط کر لیں تو زندگی کے ہر میدان میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ مختصر صرف یہ کہ بدھ سرطان وہ شخصیت ہے جو محبت، وفاداری، ہمدردی، جذباتی گہرائی اور اپنوں کے لیے خلوص کی وجہ سے دوسروں کے دل میں اپنی جگہ بنا لے۔ ہر مشکل وقت کے بعد آسانی ضرور آتی ہے، بس امید اور حوصلہ قائم رکھیے۔ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیے کیونکہ وہ آپ کے لیے ہمیشہ بہترین راستے کو منتخب کرتا ہے۔ آپ کی چھوٹی چھوٹی کوششیں ایک دن بڑی کامیابی کا سبب بنتی ہیں۔ ماضی کی سوچ کو خود کو کمزور نہ کریں۔ آنے والے
कल को बेहतर बनाने पर तवज्जो दें। जब आप खुद पर यकीन रखते हैं तो कोई भी मुश्किल आपको रोक नहीं सकती। सब्र, दुआ और मेहनत वो ताकत है जो नामुमकिन को मुमकिन बना सकती है। जिंदगी में आजमाइशें आपको तोड़ने नहीं बल्कि मजबूत बनाने आती है। अपने ख्वाबों को जिंदा रखिए, क्योंकि उम्मीद रखने वाले लोग ही नई मंजिलें हासिल करते हैं। हर नई सुबह एक नया मौका लेकर आती है। मुस्कुराएं और आगे बढ़ते रहें। यकीन रखिए अल्लाह ताला के हुक्म से वो दिन जरूर आएंगे जब आपकी मेहनत, खुशी और कामयाबियों में बदल जाएगी। अगर आज की बुच्च शैतान की वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक करें, अपनी कीमती राय कमेंट में जरूर शेयर करें। हमें बताएं कि आज की वीडियो आपकी जिंदगी और हालात से कितनी मैच हुई है। अगर आप रोजाना अपने बुच्च की मोहब्बत करिए, माली मामलात, खानदानी की जिंदगी, सफर, सियारों या पोजीशन या शख्सियत के राज जानना चाहते हैं तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन करें ताकि आपसे कोई भी नई अपडेट मिस ना हो सके। अभी नहीं याद रखिए, सितारे सिर्फ इम्कानात की तरफ इशारा करते हैं, लेकिन असल ताकत आपकी मेहनत, आपकी दुआ, आपका हौसला, अल्लाह ताला पर आपका यकीन है। अल्लाह ताला आपकी जिंदगी को खुशियों, सुकून, सेहत, रिज़्क़, हलाल, कामयाबी और बेशुमार बरकतों से भर दे, आमीन। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। मुझे दीजिए इजाजत, मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपने सितारों को रोशनी करने के अल्लाह हाफिज़।